अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम बिलाल है और आप देख रहे हैं आवाज़ वाईटी। क्या आप उस सबसे बड़े धोखेबाज के बारे में जानते हैं जो खुद को खुदा कहलाएगा, खौफनाक करिश्मे दिखाएगा और फिर एक ही लम्हे में कत्ल कर दिया जाएगा? यह है दज्जाल की मुकम्मल कहानी, उसके उरूज से लेकर उसके अंजाम तक। इस्लामी अकायद में क़यामत की निशानियों में सबसे ज़्यादा खौफनाक और अजीम आजमाइश जिसका जिक्र अहादीस में आया है वो है दज्जाल का ज़हूर। दज्जाल का आना क़यामत से पहले के बड़े फितनों में से एक है। कुरान और सुन्नत में फितना दज्जाल को इंतहाई ख़तरनाक फितना करार दिया गया है जो कि मोमिनों के ईमान को मुतज़लज़ल करने के लिए ज़ाहिर होगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि दज्जाल कौन है, उसकी जिस्मानी सिफ़ात क्या होंगी, उसके फितने और करिश्मे क्या होंगे, उसका अंजाम कैसा होगा और इसके फितने से बचने का तरीका क्या है। लफ्ज़ दज्जाल अरबी के लफ्ज़ दजल से निकला है जिसका मतलब है धोखा देना और हक को बातिल से मिलाना। इस्लामी अकीदे के मुताबिक दज्जाल एक इंसान होगा जो आखिर ज़मां में आएगा, खुदा होने का दावा करेगा, मुजज़ा नुमा करिश्मे दिखाकर इंसानियत को गुमराह करेगा और पूरी दुनिया में फितना फसाद फैलाएगा। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि आदम की औलाद की तख्लीक के बाद से लेकर क़यामत तक सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना है। अहादीस में दज्जाल की जिस्मानी निशानियाँ वाज़े तौर पर बयान की गई हैं ताकि जब उसका ज़हूर हो तो मोमिन उसे पहचान सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो काना है और तुम्हारा रब काना नहीं है। उसकी एक आंख अंगूर की तरह निकली हुई होगी जबकि दूसरी पर मोटा पर्दा होगा। बाज़ रिवायात में दाईं और बाज़ में बाईं आंख के कानेपन का जिक्र है। उसकी पेशानी में काफ फे रे यानी कुफर लिखा हुआ होगा जो कि हर मोमिन चाहे वो पढ़ा लिखा हो या ना हो देख सकेगा। दज्जाल के बाल घने और उलझे हुए होंगे, उसका रंग सुर्खी माइल होगा, वो जवान होगा लेकिन जिस्मानी तौर पे ताकतवर और भारी जसामत वाला होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद सही अहादीस में दज्जाल के ज़हूर की जगह का जिक्र मिलता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल मशरिक़ की जानिब से निकलेगा, एक ऐसे इलाके से जिसे खुरासान कहा जाता है। कदीम खुरासान एक बड़ा इलाका था जो कि मौजूदा ईरान, अफ़गानिस्तान, तुर्कमानिस्तान, उज़्बेकिस्तान के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल था। अहादीस में खुसूसी तौर पर खुरासान का जिक्र इस बात को ज़ाहिर करता है कि दज्जाल का फितना मशरिक़ वुस्ता के मशरिक़ी इलाकों से शुरू होगा। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि दज्जाल इस्फ़हान के यहूदियों में से 70,000 के साथ निकलेगा जिन्होंने ख़ास चादरें ओढ़ी हुई हों। इस्फ़हान मौजूदा ईरान का एक शहर है और इससे मालूम होता है कि इसके इब्तदाई पैरोकार यहूदी उलमा और ग्रोह होंगे। हज़रत नवास बिन समान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक तवील हदीस का एक हिस्सा जिसमें रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि दज्जाल शाम और इराक के दरमियान एक रास्ते से ज़ाहिर होगा और दाएं बाएं फितना फैलाएगा। उलमा ने इस हदीस की तशरीह में लिखा है कि इसका ज़हूर खुरासान से होगा, फिर वो इराक और शाम के दरमियान पहुँचेगा जहाँ से इसका आलमी सफ़र शुरू होगा। हज़रत तमीम दारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मशहूर हदीस जो कि सही मुस्लिम में है, उसमें उन्होंने फरमाया कि उन्होंने एक जजीरे में कैद शुदा एक शख्स को देखा। वो लंबी जंजीरों में बंधा हुआ था। इसने खुद को दज्जाल कहा और कहा कि वो क़यामत से पहले निकलेगा। ज़हूर के फ़ौरन बाद वो दुनिया के हर शहर और बस्ती में जाएगा, मगर मक्का और मदीना में दाखिल होने की कोशिश कामयाब नहीं होगी क्योंकि उसको फरिश्ते रोक लेंगे। दज्जाल का ज़हूर उस वक्त होगा जब दुनिया में जुल्म, कहत और ईमान की कमज़ोरी आम हो चुकी होगी। लोग ज़िंदगी की मुश्किलात की वजह से उसके करिश्मात पर ईमान ले आएंगे। दज्जाल का फितना इतना बड़ा होगा कि अल्लाह ताला उसको इजाज़त देंगे कि वो ऐसे करिश्मे दिखाए जो इंसान को आजमा सके। हज़रत नवास बिन समान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस में आता है कि दज्जाल लोगों के पास आएगा और उन्हें अपने मानने का कहेगा। अगर वो मान लेंगे तो वो आसमान को हुक्म देगा तो बारिश बरस पड़ेगी, वो ज़मीन को हुक्म देगा तो सब्ज़ा उगाएगा, जानवर मोटे और दूध से भर जाएंगे। लेकिन अगर को लोग उसका इनकार करेंगे तो बारिश रुक जाएगी, ज़मीन बंजर हो जाएगी, लोग और जानवर भूख से मरने के करीब पहुंच जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल के कहने पर ज़मीन के ख़जाने इसके पीछे शहद की मक्खियों की तरह निकल आएंगे, यानी वो सोने, चांदी और दीगर दफनशुदा ख़जाने निकाल लेगा ताकि लोगों को दुनिया के लालच में डाल सके। बाज़ रिवायात में यह भी आता है कि दज्जाल एक शख्स को कत्ल करेगा और फिर कहेगा कि देखो मैं इसको जिंदा करता हूँ, और वो शख्स दोबारा जिंदा हो जाएगा। उलमा की वजाहत के मुताबिक ये हकीकी ज़िंदगी देना नहीं होगा बल्कि एक शैतानी फरेब या जिन्नी अमल होगा, क्योंकि ज़िंदगी और मौत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के इख्तियार में है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی رفتار بادلوں کی تیز ہوا کی طرح ہوگی جسے پیچھے سے ہوا دھکیل رہی ہوگی۔ علماء کے مطابق اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو اللہ اس کو غیر معمولی رفتار دے دے گا یا پھر کوئی ذریعہ یا سواری ہوگی جس سے وہ پورے عالم میں انتہائی تیزی سے سفر کر سکے گا۔ دجال کے پاس دو چیزیں ہوں گی، ایک کو وہ جنت کہے گا اور دوسری کو جہنم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی جہنم دراصل جنت ہوگی اور اس کی جنت حقیقت میں جہنم ہوگی، یعنی وہ لوگوں کو باطل راستے پر لے جا کر کہے گا کہ یہ نجات کا راستہ ہے، جبکہ در حقیقت وہ ہلاکت کا راستہ ہوگا۔ دجال کی آزمائش اتنی بڑی ہوگی کہ انسان کا عقلی نظام ہل جائے گا۔ لوگ سوچیں گے کہ جس کے کہنے پر بارش برس جائے، زمین سبزہ اگل دے، خزانے نکل آئے، مردے زندہ ہو جائیں، وہ واقعی خدا ہی ہوگا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ سب کچھ اللہ کے حکم سے آزمائش کے لیے ہوگا تاکہ ایمان والوں اور دنیا پرستوں میں فرق واضح ہو جائے۔ دجال انسان کی ایمان کی بہت بڑی آزمائش ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ انسان دیکھے کہ سچائی کرشموں اور معجزوں سے نہیں بلکہ ایمان اور عقیدے سے پہچانی جاتی ہے۔ دجال کا ظہور انسانی عقل کا بہت بڑا امتحان ہے۔ جو لوگ کرشمے دیکھ کر عقیدے سے ہٹ جائیں گے وہ گمراہ ہو جائیں گے۔ ابتدا میں دجال نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا اور آخر میں خدا ہونے کا۔ لوگ اس کے پیچھے اس لیے چلیں گے کیونکہ اس وقت دنیا میں قحط اور مسائل ہوں گے۔ وہ کھانا، مال اور صحت دے کر لوگوں کو فریب دے گا۔ ایمان کمزور ہونے کی وجہ سے لوگ بہک جائیں گے، مگر صرف وہی لوگ بچیں گے جن کا ایمان مضبوط اور دل اللہ کی یاد سے روشن ہوں گے۔ دجال کا فتنہ کتنا طویل ہوگا، اس سے متعلق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 40 دن زمین پر رہے گا۔ اس کا ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا، ایک دن 1 ماہ کے برابر، ایک دن 1 ہفتے کے برابر، اور باقی دن عام دنوں جیسے ہوں گے۔ صحابہ نے پوچھا کہ جو دن 1 سال کے برابر ہوگا اس میں نماز کیسے ادا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نمازوں کا وقت اندازے سے مقرر کر لینا۔ دجال کے ظہور کے وقت اس کے پیروکاروں میں اصفہان کے 70,000 یہودی، منافقین اور کمزور ایمان والے لوگ شامل ہوں گے۔ عورتیں بہت ہوں گی، یہاں تک کہ لوگ اپنی ماؤں اور اپنی بہنوں کو باندھ کے رکھیں گے کہ کہیں وہ دجال کے فریب میں نہ آ جائیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اتنے بڑے فتنے سے کیا بچنا ممکن ہے؟ تو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چند اہم طریقے بتائے ہیں، جس میں سے سب سے پہلے سورہ کہف کی تلاوت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات یاد کر لے گا دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ بعض روایات میں آخری 10 آیات کا بھی ذکر ہے۔ جمعے کے دن پوری سورہ کہف کی تلاوت کرنے کی تاکید کی گئی ہے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے ظہور کی خبر سنتے ہی ہمیں دجال سے دور رہنے کا حکم بھی دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر دجال کا سنو تو اس کے پاس نہ جانا، کیونکہ اس کا فتنہ بہت بڑا ہے۔ دجال سے بچنے کے لیے اپنے ایمان کو مضبوط کرنا بہت ضروری ہے۔ ذکر کی کثرت، نماز اور اللہ پر توکل انسان کو دجال جیسے فتنوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ جب دجال پوری دنیا میں فتنہ پھیلائے گا تب اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نازل کریں گے۔ وہ دمشق کے مشرقی حصے کے سفید مینار کے قریب اتریں گے۔ ان کے ہاتھ 2 فرشتوں کے پروں پر ہوں گے، جسم پہ زرد رنگ کی چادریں ہوں گی۔ عیسیٰ علیہ السلام دجال کا پیچھا کریں گے اور باب لد، جو کہ موجودہ اسرائیل اور فلسطین کا علاقہ بنتا ہے، اس مقام پر اس کو جا لیں گے اور وہاں پر اس کو قتل کر دیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دجال عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو ایسے پگھل جائے گا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے۔ یہ دجال کے فتنے کا خاتمہ ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے عدل و امن والا دور شروع ہو جائے گا۔ کیا قرآن میں دجال کا ذکر ملتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ قرآن میں دجال کا نام واضح طور پہ نہیں آیا، لیکن احادیث میں اس کا تفصیلی ذکر موجود ہے، اور قرآن کی بعض آیات جو کہ جھوٹے خداؤں اور قیامت کی نشانیوں کے بارے میں ہیں، علماء ان کا مفہوم دجال کے فتنے پر بھی لاگو کرتے ہیں۔ دجال ایمان والوں کی ایمان کی آزمائش ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو امتحان کے لیے بنایا ہے اور دجال کا فتنہ سب سے بڑی آزمائش ہوگا۔ دجال کا ظہور قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ دجال کے کرشمے اس بات کا سبق دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، چاہے کوئی کتنا ہی طاقتور دکھائی دے۔ دوستو، دجال کا فتنہ حقیقت ہے، یہ قصہ نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سب سے بڑا فتنہ کہا ہے، جس سے صرف وہی بچیں گے جن کا ایمان مضبوط اور دل اللہ کی یاد سے روشن اور علم و قرآن سے وابستہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ سب کو دجال کے فتنے اور تمام باطنی اور ظاہری فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔
آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا اور اپنے ارد گرد سب کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.